Hello everyone, this is me Sir Tawheed, and today I'm going to explain you few other vocabs. I have chosen two different vocabs for today's lesson. Let's go for it. The first one is consist. Consist भी एक वर्ब है जिसका मतलब होता है मबनी होना या मुश्तमिल होना, किसी चीज़ से मिलकर बनना. इसकी एग्जाम्पल हम लेंगे सेंटेंस के ज़रिए. द स्टाफ कंसिस्ट ऑफ 8 सीनियर टीचर्स. यानी ये जो स्टाफ है ये बनाया गया है 8 तजर्बेकार टीचर्स की मदद से. इसके अंदर शामिल हैं 8 तजर्बेकार टीचर्स, उस्ताद. अच्छा, याद रखिएगा कि इसके साथ एक ख़ास वर्ड लगाया जाता है ऑफ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं. Here we have used a word of which is very necessary. आपको यूज़ करना होगा इसके साथ loves consist of, क्योंकि इसके अलावा एक और वर्ड भी होता है consist in, जो कि अभी हम अगली एग्जाम्पल में देखेंगे तो वहाँ पे इसकी मीनिंग बदल जाती है. तो मुश्तमिल होना या शामिल होना जब भी बताना हो आपको तो आप कंसिस्ट के आगे ऑफ लगाएंगे. हालांकि ये वर्ब है, इसके बाद जनरली वर्ब्स के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं, लेकिन ये ख़ास वर्ब है जिसके बाद हमेशा प्रेपोजिशन आता है पहले, ऑफ या इन. सिर्फ दो आ सकते हैं, या तो ऑफ आ सकता है या फिर अगर आप यहाँ नोटिस करें तो यहाँ पे मैंने जो यूज़ किया है कंसिस्टेड के आगे इन, तो इन दो में से कोई भी एक यूज़ किया जा सकता है. या तो ऑफ यूज़ होता है या फिर इन यूज़ होता है. जब ऑफ यूज़ होता है तो इसका मतलब होता है मबनी होना या मुश्तमिल होना. ओके, तो इसी का एक और मतलब देखते हैं. कंसिस्ट एज अ वर्ब, इसका एक और मतलब हो सकता है और वो है शुरुआत होना, यानी ओरिजिन. कोई चीज़ कहाँ से शुरू हुई है ये बताना हो तो भी हम कंसिस्ट का लफ्ज़ यूज़ कर सकते हैं. जैसे कि आप इस सेंटेंस में देखेंगे, द COVID-19, द फेमस वायरस, द COVID-19 कंसिस्टेड इन वुहान, चाइना. अब यहाँ पे कंसिस्ट का जो मतलब है वो ये नहीं कि मुश्तमिल है, बल्कि इसका मतलब है शुरू हुआ है. COVID-19 शुरू हुआ था इन वुहान. अब ये ज़रूरी था कि यहाँ पे इन ही आए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि यहाँ पर इन का इस्तेमाल किया जाए, तभी ये मतलब देगा शुरू होने का. अदरवाइज़ इसका मतलब कुछ और भी हो सकता है. सही है. जैसे कि अगर ऑफ लगाते हैं तो इसका मतलब बन जाता है मुश्तमिल होना, लेकिन अगर इन लग जाए तो इसका मतलब है शुरुआत होना, किसी चीज़ का शुरू हो जाना. ओके, अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं. अगला वर्ड है हमारे पास कॉन्स्टिट्यूट. अब ये भी बहुत ज़्यादा बोला जाने वाला लफ्ज़ है, इस्तेमाल किया जाता है. इसका मतलब होता है उर्दू में, अच्छा ये भी वर्ब होता है और इसका उर्दू में मतलब बनेगा कायम करना या बनाना. ख़ास तौर पे कानूनी हैसियत देना. इसका मतलब होता है कोई चीज़ कानूनी तौर पे बनाई जाए. ज़रूरी नहीं है वो फिज़िकली बनाई जा रही हो, सिर्फ इट मस्ट बी क्रिएटेड लॉफुली. कानून पहले बने उसका और फिर उसको बनाया जाए, जिसकी अभी हम कुछ एग्जांपल देखते हैं. A committee has been A committee has been constituted. एक कमेटी बना दी गई है to analyze the case. इस मामले की छानबीन करने के लिए एक कमेटी बना दी गई है. अब ये क्या है? अब अगर आप गौर करें तो कमेटी किसे कहते हैं? एक ख़ास ग्रुप को असाइन कर दिया जाता है. सपोज़ मैं 5 लोगों को ज़िम्मेदारी दे दूँ कि अब आपका ये काम है कि आप इस मसले की छानबीन करके हमें सारी मालूमात फ़राहम करें, सारी डिटेल इसकी निकाल के हमें दें. तो उन लोग को मैंने ज़िम्मेदारी दे दी. तो देखा जाए तो ये फ़िज़िकली कोई चीज़ नहीं बनी, लेकिन
اب یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ 5 لوگ یا 8 لوگ جتنے بھی لوگ تھے اس کمیٹی میں، اب وہ ایک خاص کام کے لیے قانونی طور پہ تیار ہو گئے ہیں، اور اب ان کا کام ہے قانونی طور پہ یہ کام کر کے دیں. نہیں کیا تو ان کی سزا ان کو دی جا سکتی ہے اس کام کو نہ کرنے پر قانونی طور پہ. صحیح ہے. تو کانسٹیٹیوٹ کا مطلب ہوتا ہے قائم کرنا یا بنانا، قانونی طور پر قانونی حیثیت دینا، قانونی طریقے سے کوئی کام کرنا. اگلی اگزامپل ہے پاکستان واز کانسٹیٹیوٹیڈ بائی دا گریٹ مسلم لیڈرز. اب اس کا مطلب زیادہ کلیئر ہو جائے گا آپ کو. پاکستان کوئی بنانے والی چیز نہیں تھی کہ پاکستان بنایا، ہم کہتے ہیں ہم نے پاکستان بنایا. پاکستان بیسیکلی آزاد کرا یا قانونی طور پر اس کو لیگل کر لیا مسلمانوں کے لیے. پاکستان کو بنایا نہیں، پہلے یہ انڈیا ہی کا حصہ تھا، لیکن اب یہ پاکستان کہلاتا ہے. تو یہ بنایا نہیں گیا بلکہ قانونی طور پہ اس کے رائٹس ہمارے ہاتھ میں آ گئے. یہ زمین پہلے بھی تھی اور یہ زمین آج بھی ہے، لیکن پہلے یہ انڈیا کے انڈر میں تھی، لیکن اب یہ ہمارے انڈر میں ہے اور یہ قانونی طور پر ہے. کوئی بھی اس کو چیلنج نہیں کر سکتا کہ یہ اب انڈیا کی ہے یا کس کی ہے. تو دس از کالڈ کانسٹیٹیوٹ، کسی چیز کو قانونی طور پہ بنانا. تو اگر ایک گاڑی مارکیٹ میں مل رہی ہے، بک رہی ہے، تو اس کو میں نے خرید لیا اگر، تو اب وہ قانونی طور پہ میری ہو گئی، تو میں نے اس کو قانونی طور پہ اپنا بنا لیا. مگر گاڑی میں نے نہیں بنائی ہے بیسیکلی، تو وہ پہلے سے بنی تھی، وہ کوئی بھی لے سکتا تھا قانونی طور پہ، وہ کسی کی بھی ہو سکتی ہے. تو کسی بھی چیز کا کسی کے ساتھ جڑ جانا یا قانونی رائٹس آ جانا، اسے کہتے ہیں کانسٹیٹیوٹ. اوکے. تو کانسٹیٹیوٹ کا مطلب قائم کرنا، یعنی ٹو سیٹ اپ، اسٹیبلش اور کریٹ lawfully something، کسی چیز کو قانونی طور پہ بنانا. I hope you understand the meaning of these words. Next time when these words will be used, you will be able to understand them better, in a better way. Okay, so let's end this lesson today. We are going to come with the new vocabs in the next one. Allah Hafiz.